अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं शराफत राना। दूसरा रुख में नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। आज मैं एक अजीब उलझन में हूं, मुश्किल में हूं। मुआशरा में आज़ादी इजहार राय संगीन तरीन खदशात का शिकार है। बात करने से पहले 100 बार सोचना पड़ता है कि सुनने वाला उससे क्या मतलब निकालेगा। बहुत अरसा से इस मौजू पर सोच रहा था कि या तहरीर लिखूं या वीडियो बनाऊं। अर्ज करता हूं, आज का मौजू है मुकद्दस ख्वाब। ख्वाब में मुकद्दस शख्सियात की ज़ियारत और उनसे अहकामात वसूल करना, उनके मुताबिक आगे अफ़ाल सर अंजाम देना। मुख्तलिफ मौके पर मुख्तलिफ लोग दावा करते हैं कि उन्होंने ख्वाब में एक मुकद्दस शख्सियत को देखा जिसने उन्हें फला काम करने की ताकीद की और वो उस हुक्म को बजावरी करते हुए कोई ना कोई अच्छा बुरा भला काम कर डालते हैं। अगर काम अच्छा हो तो मुमकिन है उसे इस कदर शोहरत ना मिले। दुनिया का दस्तूर है, अगर वही काम मारूसी हालात में आज के लोगों के अजहान के मुताबिक जुर्म हो या कत्ल जैसी संगीन वारदात हो तो सवाल उठते हैं। माज़ी करीब में या गुज़श्ता 2 अशरों में पाकिस्तान में ऐसे वाक़यात अमूमी तौर पर हुए। मैं कोशिश करूंगा कि इस सब कुछ का जायजा लूं कि क्या ऐसे अहकाम खुदाबंदी होते हैं। सबसे पहले बतौर मुसलमान मेरी राय उलमाए कराम की राय और हर उस शख्स की राय जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानता है, हमारे ईमान और अकीदा का हिस्सा है कि नबूवत के दरवाजे बंद हो चुके, वही का सिलसिला मुनक़ता हो चुका। अब फिर समझ लें, नबूवत के दरवाजे बंद हो चुके, वही का सिलसिला मुनक़ता हो चुका। अब अल्लाह पाक बराह रास्त किसी भी शख्स को नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शक्ल में, किसी दीगर मुकद्दस हस्ती की शक्ल में आकर कुछ करने का हुक्म नहीं देंगे। यह हमारा ईमान है। अगर कोई शख्स ये दावा करता हो कि उसे ख्वाब में या किसी दीगर सूरत में अहकाम खुदाबंदी मिलते हैं तो यकीन कर लें कि वो वही का दावा कर रहा है और मेरे ईमान, इल्म और अकीदा के मुताबिक वो गलत बयानी कर रहा है, वो कुफर का शिकार हो रहा है। कोई मुसलमान ये दावा नहीं कर सकता कि उस पर वही आती है या उसे ख्वाब में दीन से हटकर नए काम करने के अहकाम मिलते हैं। बचपन में मजहबी मदरसा में 15 साल से ज्यादा वक्त गुजारने का मौका मिला। दर्स व तदरीस का सिलसिला था, सीखने का सिलसिला था। मुमकिन है कि मैं अच्छा शागिर्द ना साबित हुआ हूं। मैं कभी यह दावा नहीं करता कि मैं कोई मावराए फितरत शख्स हूं। मैं कभी यह दावा नहीं करता कि मैं नेक, पाक, परहेजगार, पवित्र इंसान हूं। मैं एक इंतहाई आम गुनाहगार और बिल्कुल आम जमीन की सतह पर चलने वाला इंसान हूं। मुझे हरगिज कोई बहुत बड़ा आलिम होने का इसरार नहीं है, लेकिन मेरी फहम व फरासत, मेरी अकल, मेरे शऊर और मेरे तजर्बात में जो बातें आई हैं उनके मुताबिक अर्ज करने की कोशिश करता हूं। साल 83 था, मैट्रिक का इम्तिहान देकर फारिग हुआ। मदरसा का तालिब इल्म था। उस जमाना में एतकाफ का रवाज नहीं था। मैंने एक शख्स को उससे पहले साल देखा कि वो एतकाफ बैठा और उसने अपने चेहरे को एक कपड़ा से लपेट लिया और 10 रोज तक वो किसी से ना बात करता था, ना कलाम करता था, ना नजर आता था। अगले साल मुझे जोश हुआ कि मुझे एतकाफ बैठना चाहिए और इस जोश के पीछे बुनियादी तसव्वुर ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इश्तियाक था। लोगों से सुना करता था कि उन्हें ख्वाब में ज़ियारत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हुई। बहुत इश्तियाक था, बहुत जुनून था। एतकाफ में बैठते ही दूसरे दिन मुझे शदीद बुखार ने आ घेरा। जुलाई का महीना था, हबस का मौसम था। बिजली मस्जिद में कभी दस्तयाब होती थी, नहीं होती थी। मुशक्कत वाला काम था। टेम्परेचर 104 से भी ज्यादा हो रहा था।
گھر والوں نے، علماء کرام نے، اساتذہ نے مل کر فیصلہ کیا کہ مجھے اعتکاف توڑ کر گھر چلے جانا چاہیے۔ میں نے ضد کر لی اور اعتکاف توڑنے سے انکار کیا۔ اس صورت میں طبی امداد مجھے مدرسہ میں دی گئی، مسجد میں دی گئی جہاں میں اعتکاف بیٹھا ہوا تھا۔ ایسا وقت تھا، اب پھر اس زمانہ کو سوچیں کہ وہ اس قدر ترقی یافتہ یا جدید زمانہ نہیں تھا۔ میرا ٹیمپریچر توڑنے کے لیے مجھے برف کے بلاک جسم کے ساتھ لٹائے گئے۔ بہرحال شام تک ٹیمپریچر افطاری کے وقت تک ٹوٹ چکا تھا، لیکن اگلے 9 یوم میں کھانا کھانے کے لائق نہیں تھا۔ ضد کر کے میں اعتکاف میں بیٹھا ہوا تھا۔ 1 چمچ ملک شیک صبح سحری کے وقت اور 1 چمچ شام افطاری کے وقت لے سکتا تھا۔ اس کے باوجود میں نے اعتکاف مکمل کرنے میں ضد کی۔ بہرحال دعا کی، جنون تھا، کوشش کی، اللہ پاک کی طرف سے کرم ہوا اور زیارت نبوی کا موقع ملا۔ اب چونکہ میں عالم دین نہیں ہوں، میں بڑا آدمی نہیں ہوں، میں ایک عام آدمی ہوں، میں نے ہمیشہ یہ خواہش کی کہ یا اللہ مجھے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے خدمت میں سلام عرض کرنے کی موقع دے، مجھے ایسی سہولت دے کہ میں جا کر سلام عرض کر سکوں۔ میں نے بارہا اگلے 10 سالوں کے اندر میں نے بارہا زیارت نبوی کا موقع حاصل کیا۔ اللہ تعالیٰ کا کرم ہے میری ذات پر، اللہ تعالیٰ کی طرف سے یہ مجھ پر عنایت ہوئی کہ میں جب چاہتا تھا زیارت نبوی سے مستفید ہوتا تھا۔ اب میں عرض کرتا ہوں کہ جب میں اپنا اور علماء کرام جو ٹی وی چینلز پر بیٹھ کر اخبارات میں اس زمانے میں بھی اور آج میں بھی اپنے خوابوں کا بیان کرتے ہیں، اس میں کچھ فرق محسوس کرتا تھا۔ اس سے ہم نتیجہ نکالیں گے کہ خواب میں زیارت نبوی کس طرح ہوتی ہے، کیسے ہوتی ہے۔ میری کبھی یہ خواہش نہیں ہوئی کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم میرے پاس تشریف لائیں۔ میں ایک گنہگار انسان ہوں، میں نے ہمیشہ دعا کی کہ یا اللہ میں ان کی خدمت میں حاضر ہو جاؤں۔ میں نے درجنوں بار نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضری خواب میں دی، اس طرح سے کہ میں جب دیکھتا ہوں تو مجھے مدینہ منورہ 1400 سال پرانا نظر آتا ہے، مجھے مکہ معظمہ 1400 سال پرانا نظر آتا ہے۔ پہلے خواب کا میں واقعہ بیان کرتا ہوں کہ میں نے دیکھا کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، ان کے ساتھ 4 کبار صحابہ کرام یعنی خلفائے راشدین اور 5واں میں کھڑا ہوں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بایاں بازو میرے کندھے پر رکھا ہوا ہے اور غزوہ بدر سے پہلے کی کیفیت ہے، حملہ کی ترکیب یا مشاورت ہو رہی ہے۔ ظاہر ہے میری اتنی استطاعت نہیں تھی کہ میں مشورہ دے سکتا، میں مشاورت میں موجود رہا اور میں نے سنا۔ اس کے بعد جب بھی میں نے خواب میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں حاضری کا شرف حاصل کیا، میں ان کے پاس گیا، ان کے زمانہ میں گیا، ان کے شہر میں گیا۔ ایک بار بھی ایسا نہیں ہوا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے پاکستان کے موجودہ ماحول میں دیکھا ہو۔ اب یہ کوئی اصول نہیں ہے کہ میں نے ایسا نہیں دیکھا تو دوسرا ایسا نہیں دیکھے گا، لیکن چونکہ مدرسہ کی تعلیم سے فارغ ہونے کے بعد دنیاوی تعلیم حاصل کرنے کا موقع ملا۔ علماء کرام کا مسئلہ یہ ہے کہ وہ درس نظامی کے حساب سے 16ویں صدی کا ایک کورس پڑھنے کے بعد عالم کل ہو جاتے ہیں اور اپنے علم پر پاؤں جما کر کھڑے ہو جاتے ہیں۔ ریسرچ یا جدید علوم سے ان کا کوئی واسطہ یا تعلق نہیں ہوتا۔ جس زمانے میں موجودہ مدارس کا درس نظامی وغیرہ تشکیل دیا گیا تھا، اس زمانے میں آج کا لٹریچر دستیاب نہیں تھا، آج کی طرح کی ریسرچ دستیاب نہیں تھی۔ مجھے مدرسہ کی تعلیم کے بعد فرائڈ کو پڑھنے کا موقع ملا، نفسیات کے علم کو پڑھنے کا موقع ملا، خواب کی بابت انسانی عقل و شعور کیا کہتا ہے اسے پڑھنے کا موقع ملا۔ ممکن ہے کہ باقی علماء کرام اس کو اس طرح تجزیاتی طور پر نہ دیکھتے ہوں، لیکن میں نے اپنے تجربہ سے یہ سیکھا کہ جیسا انسان خواہش کرتا ہے، یعنی خواب دیکھنا انسان کے اپنے عقل و شعور اور بیک گراؤنڈ میں موجود خواہشات کی تکمیل ہوتا ہے۔ یقینی طور پر ایسے بھی لوگ ہوں گے جنہوں نے جد و جہد مشقت کے بغیر مقدس
लोगों की ज़ियारत की होगी, अंबिया कराम की ज़ियारत की होगी, औलिया कराम की ज़ियारत की होगी, इत्तफाकन भी ऐसा हो सकता है। लेकिन अमूमी तौर पर जिन भी उलमाए कराम से मुझे मिलने का या ज़ानुए तलम्मुस तय करने का मुझे उनके पास मौका मिला, सबका तजर्बा ये था कि आपको ज़ियारत नबवी के लिए बाकायदा एक जद्दोजहद करना होती है। आपको दरूद शरीफ की एक खास मिकदार रोजाना पढ़ना होती है, उससे बढ़ना होता है, और आखिर में एक सूरत हाल आती है जिसे कहते हैं कल्ब का जारी हो जाना। कल्ब का जारी हो जाना एक ऐसी कल्बी वारदात है जिसमें आप जुबान से जिक्र करने की जरूरत नहीं रहती, आपका कल्ब अज खुद दरूद शरीफ पढ़ता रहता है। अब फिर मैं इसको दुनियावी एतबार से, दुनियावी तालीम के एतबार से मैं सोचता हूं कि जब भी मैं हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जियारत करूंगा, जब भी कोई इंसान आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ख्वाब में देखेगा, अपनी ख्वाहिश के मुताबिक देखेगा। शायद ये मुश्किल है कि मैं उससे मुतसादम देखूं। मुझे कभी ये शौक नहीं चढ़ा कि मुझे खिलाफत दी जाए, कोई पैगाम दिया जाए या किसी भी हुक्मरान की तारीफ की जाए, तो शायद मैं ऐसा ख्वाब नहीं देख पाया। मेरा ये ईमान है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात सादिक और अमीन है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ख्वाब में भी झूठ नहीं बोल सकते, ये तसव्वुर करना ही गलत है। अब मैंने बचपन में उस वक्त, चूंकि जनरल जिया का दौर था, उससे पहले की भी दीनी कुतब उलमाए कराम की ऑटोबायोग्राफीज में मैंने पढ़ रखा है। सैकड़ों साल से इंडिया के उलमा क़याम पाकिस्तान के वक्त से पहले की बशारतें देते हैं। वो कहते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उनके ख्वाब में आए और उन्होंने फलां शख्स के फातेह होने की बशारत दी और वो शख्स जंग हार गया। अब मैं ये तस्लीम करने के लिए तैयार नहीं हूं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सादिक और अमीन गलत बयानी कर सकते हैं। अब मैं ये सोचता हूं कि दो सूरतें हैं। एक तो ये कि जो शख्स ख्वाब सुना रहा है वो झूठ बोल रहा है। दूसरी सूरत ये हो सकती है कि वो विशफुल थॉट्स थे। अभी हाल ही में आपने देखा कि कोयटा में एक शख्स ने कहा कि बकरी का दूध पिलाया जाए तो कोरोना का इलाज हो जाएगा। ये उसने ख्वाब में देखा कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बशारत दी। जब इलाज के तौर पर बकरी का दूध पिलाया गया तो ऐसा ना हो सका। इसका क्या मतलब है कि उस शख्स का ख्वाब, उस शख्स की सोच अपनी बकरी के दूध के लेवल पर थी। उसने फ्राइड के नजरिए के मुताबिक अपने ख्वाब को उस तरह से देखा, अपनी ख्वाहिश को तकमील तक पहुंचते देखा। मैं चूंकि सोचता हूं कि मुझे आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिरी देना है, तो मैं हमेशा मक्का मदीना जाता हूं और 1400 साल पुराने मक्का मदीना में जाता हूं। मैंने आज तक ख्वाब में पुख्ता इमारत नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जमाना की नहीं देखी। कच्चे घर, दूर दराज और वही माहौल। मुझे अगर मैंने गज़वात देखे तो वही माहौल और जंग देखी। अब आज ऐसे लोग भी दावा करते हैं कि उन्होंने हजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए हवाई जहाज का टिकट खरीदा, टांगे में सफर करवाया। अब ये फिर मैं इस बात पर, मेरी आज सिर्फ ये अर्ज करना है, इस फोरम पर बात करने का मकसद ये है कि इस चीज का तज्जिया किया जाए। बदकिस्मती से जब कोई शख्स ये कहता है कि उसे ख्वाब में हुक्म हुआ कि वो फला इंसान को कत्ल कर दे, तो मैं समझता हूं कि ये शख्स वही पाने का मुद्दाई है। ये शख्स कुफ्र का इर्तिकाब कर रहा है। कोई शख्स अगर ये कहे कि उसे ख्वाब में बशारत हुई है कि फला हुक्मरान दिल्ली के लाल किला पर पाकिस्तान का झंडा लहराएगा, तो मैं कहता हूं ये शख्स वही का मुद्दाई हो रहा है। ये शख्स गलत बयानी कर रहा है। इस पूरे वीडियो के बनाने का मकसद सिर्फ ये है कि हमारे उलमाए कराम को नफ्सियात के इल्म का जदीद तरीन इल्म हासिल करना होगा। अब फिर मेरे उलमाए कराम मुझसे नाराज हो जाते हैं कि मैं उसे इल्म क्यों कहता हूं। उलमाए कराम फरमाते हैं कि दुनियावी इल्म फन है, रोजगार है। अब मैं उनसे इख्तलाफ करता हूं। हजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गज़वा बदर में कुफ्फार को गिरफ्तार किया। रिहाई का फैसला हुआ कि ये मुसलमानों को इल्म सिखा दें, 10-10 मुसलमानों को तो इन्हें रिहा किया जाए। अजीब बात है। अल्लाह का नबी कुफार से इल्म पर जोर देता है और मेरे मुसलमान उलमाए कराम उसे फन करार दे रहे हैं, उससे दूरी का हुक्म दे रहे हैं। मैं अपनी इस मुख्तसर बात में यही अर्ज करता हूं कि उलमाए कराम को मदारिस में नफ्सियात का जदीद तरीन इल्म अपने तलबा को पढ़ाना चाहिए। फिर यह अर्ज करता हूं कि विशफुल थॉट्स ख्वाब बन सकते हैं, इसका इम्कान मौजूद रहता है। मजहबी लोगों को मसाजिद में, मदारिस में
اس بات کی تربیت دینا چاہیے کہ وحی نہیں ہو سکتی. خواب میں کوئی ایسا حکم نہیں آ جا سکتا جس پر عمل کرنا لازم ہو. اس بات کو سمجھنا، سمجھانا اور اس پر عمل کرنا بہت ضروری ہے. اب میں اگلی بات کرتا ہوں کہ اس سلسلے میں ایک مسلمان ملک کی حکومت کو کیا کرنا چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ مسلمان حکومت، پاکستان کی حکومت کو، جہاں اتنے سارے مذہبی ادارے بنا رکھے ہیں، ایک اور ادارہ بنانا چاہیے. محکمہ اوقاف میں ایک آفیسر کو بٹھانا چاہیے جو کسی بھی دعوے دار کا جب خواب سامنے آئے کہ اس نے خواب میں یہ بشارت دیکھی کہ 5 سال کے بعد، 2 سال کے بعد، 4 سال کے بعد یہ واقعہ ہوگا اور فلاں لیڈر یا فلاں جرنیل دلی کے لال قلعہ پر پرچم لہرائے گا، تو اس کا رجسٹر میں اندراج کر لیا جائے. اگر متعینہ وقت میں وہ کام نہ ہو سکے تو اس شخص کو جھوٹ بولنے کی اور جھوٹے بیان حلفی کی سزا دی جائے. پھر ہمارا ایمان 2-3 چیزوں پر قائم ہے، مستحکم ہے. نمبر 1، وحی کا دروازہ بند ہو چکا ہے، لہذا خواب میں ایسا حکم نہیں آ سکتا جو ہماری شریعت سے ابو ہو، ہمارے شرعی احکام سے اوپر کا حکم ہو. میں کھلے عام یہ دعویٰ کر سکتا ہوں کہ خواب میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کسی کے قتل کا حکم نہیں دے سکتے. آپ رحمت للعالمین ہیں. قتل کا حکم، نقصان پہنچانے کا حکم اس شخص کے اپنے نفسیات کا، اس کے اپنے دماغ کا، آپ خلل کہہ لیں، آپ اسے احترام سے کوئی بھی نام دے لیں، لیکن یہ نارمل بات نہیں ہے. اس شخص کو ڈاکٹر کی ضرورت ہے، اس شخص کو ماہر نفسیات کی ضرورت ہے. اور اگر کوئی ایسے احکام ہوں، جیسے جنرل ضیاء کے دور میں ہر بڑے مسلک کے بڑے عالم دین کا ایک آدھ خواب تو آپ کو یاد ہوگا ہی، جنہوں نے بشارت دی تھی کہ جنرل محمد ضیاء الحق دلی کے لال قلعہ پر اسلام کا، پاکستان کا پرچم لہرائیں گے. ان سب کو عدالتوں میں طلب کیا جائے، ان کا حساب کیا جائے. بھائی آپ محترم شخصیات پر جھوٹے الزام کیوں مانگتے ہو؟ ہمیں اس بات کا فرق محسوس کرنا ہوگا کہ جو ہم خواب دیکھتے ہیں کیا وہ ہماری اپنی اندر سے نکلی ہوئی کوئی آواز کا روپ ہوتا ہے یا یہ خدا کی طرف سے ہوتا ہے. ہر صورت میں اس سے پیدا ہونے والی خرابی کا قلقمہ کرنا علماء کرام کا، اہل مذہب کا ذمہ داری ہے، ان کا بنیادی فرض ہے. انہیں ایسا کرنا ہوگا، انہیں اس کا سدباب کرنا ہوگا. آج آپ انگریز دور کی تمام علماء کرام کی کتب نکال لیں، سب نے معتبر نظر آنے کے لیے، اپنے قول قرار کو وزن دینے کے لیے ایسے دعوی کر رکھے ہیں. سب کی کتب میں ایسے دعوی ہیں کہ ان کی ذات سے اسلام کو ایسا فیض پہنچے گا کہ اسلام کا بول بالا ہو جائے گا. کیوں نہ ہو سکا؟ اس سوال پر تو ہمیں غور کرنا ہے. ہمیں دونوں باتوں کو ذہن میں لانا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ خواب میں جھوٹا آدمی نبی بن کر نہیں آ سکتا، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم صادق اور امین ہے، ایسی بات نہیں کہہ سکتے جو پوری نہیں ہوگی. تو کسی کا خواب جھوٹا ہوا، اس بات کی تحقیق ضروری ہے اور فرض ہے. حکومت پر بھی فرض ہے، اہل مذہب پر بھی فرض ہے. اس ویڈیو کو اس کے ساتھ ہی ختم کرتا ہوں کہ اس بات پر سنجیدہ سوچ بچار کی ضرورت ہے، اور خواب کو سمجھنے کے لیے مذہبی مدارس میں نفسیات کی تعلیم کا مروج کیا جانا ضروری ہے. آج کے لیے اسی قدر. انشاءاللہ عزیز یوٹیوب چینل دوسرا رخ کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، کومنٹ کریں. انشاءاللہ عزیز اسی چینل پر آپ کے ساتھ ملاقات کے مواقع دستیاب رہیں گے. خدا حافظ.